अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि मुसलमानों का दूसरा त्यौहार जिसे ईद उल अज़हा कहा जाता है आने वाला है, और फवाद चौधरी साइंस और टेक्नोलॉजी ने ईद उल अज़हा की तारीख़ भी बता दी है कि 31 जुलाई को ईद होगी और मुल्क भर में 21 जुलाई को चाँद नज़र आ जाएगा। ईद उल अज़हा की इस्लाम में बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि इस ईद पर मुसलमान अल्लाह के नाम पर कुर्बानी करते हैं। तो इसलिए कुर्बानी के कुछ फ़ज़ाइल और मसाइल हैं जो मुसलमानों के लिए जानना बहुत ज़रूरी हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुर्बानी करने की फ़जीलत क्या है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, बकरा ईद की 10 तारीख़ को कोई नेक अमल अल्लाह ताला के नज़दीक कुर्बानी का खून बहाने से बढ़कर महबूब और पसंदीदा नहीं, और क़यामत के दिन कुर्बानी करने वाला अपने जानवर के बालों, सींगों और खुरों को लेकर आएगा, और ये चीज़ें सवाब अज़ीम मिलने का ज़रिया बनेंगी। और नीज़ ये भी फ़रमाया कि कुर्बानी का खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला के नज़दीक शर्फ़ कबूलियत हासिल कर लेता है, लिहाजा तुम खुश दिली के साथ कुर्बानी किया करो। इसके अलावा एक दूसरी हदीस है जिसमें हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा फ़रमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरा ईद के दिन फ़रमाया कि आज के दिन कोई शख्स कुर्बानी से बेहतर अमल नहीं कर सकता। इसके अलावा एक और फ़जीलत भी है कि कुर्बानी का पहला कतरा गिरते ही तमाम गुनाहों की बख्शिश हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए फ़ातिमा, जाओ अपनी कुर्बानी पर हाज़िरी दो, क्योंकि इसके खून से जो ही पहला कतरा गिरेगा तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। नीज़ वो जानवर क़यामत के दिन अपने खून और गोश्त के साथ लाया जाएगा और फिर उसे 70 गुना भारी करके तुम्हारे मीज़ान में रखा जाएगा। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हा ने ये अज़ीमुश्शान फ़जीलत सुनकर बेसाख्ता अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, क्या ये आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ख़ास है, क्योंकि वो वाक़या उस कार खैर के ज़्यादा मुस्तहिक़ हैं, या आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमानों के लिए आम है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये अज़ीमुश्शान फ़जीलत आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो बतौर ख़ास है और तमाम मुसलमानों के लिए भी आम है, यानी हर मुसलमान को भी कुर्बानी करने के बाद ये फ़जीलत हासिल होगी। इसलिए निहायत खुश दिली और फ़राग़ दिली से कुर्बानी करनी चाहिए। वाजिब ना हो तो भी इन फ़जीलतों को हासिल करने के लिए कुर्बानी कर लेनी चाहिए। अब एक और मसला भी है कि अपनी कुर्बानी का जानवर ख़ुद अपने हाथ से ज़िबर करना अफजल है। अगर ख़ुद ज़िबा करना नहीं जानता तो दूसरे से भी ज़िबा करा सकता है, यानी ज़िबा के वक्त वहाँ ख़ुद हाज़िर रहना सबसे ज़्यादा अफजल है। इसके अलावा एक और हदीस भी है कि कुर्बानी के हर बाल के बदले एक नेकी मिलती है। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह अन्हा फ़रमाते हैं कि सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये कुर्बानी क्या है? आपने फ़रमाया, ये तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, इसमें हमारा क्या फ़ायदा है? आपने फ़रमाया, तुम्हारा फ़ायदा ये है कि तुम्हें कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बदले में एक नेकी मिलेगी। उन्होंने फिर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, जिन जानवरों के बदन पर ऊन है उस ऊन का क्या हुक्म है? क्या उस पर भी कुछ मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ऊन के हर बाल के इवज़ भी एक नेकी मिलेगी। इसके अलावा एक और जगह पर इरशाद है, जो वाजिब कुर्बानी ना करे वो ईदगाह में भी ना आए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, वो फ़रमाते हैं कि मोहसिन आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स में कुर्बानी करने की वुसअत हो फिर भी वो कुर्बानी ना करे तो ऐसा आदमी हमारी ईदगाह में हाज़िर ना हो। जो लोग माली वुसअत और कुर्बानी की इस्तात रखते हुए अपनी वाजिब कुर्बानी अदा नहीं करते,
وہ آنکھیں کھولیں اور اپنے ایمان کی خیر منائیں۔ اول یہی خسارہ کیا کم تھا کہ قربانی نہ کرنے سے اتنے بڑے ثواب سے محروم ہو گئے، پھر اس پر مجسم رحمت پیکر شفقت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراض ہو جائیں اور عیدگاہ میں حاضری سے روک دیں تو ایسے شخص کا کہاں ٹھکانہ ہوگا۔ عیدگاہ اور مساجد اللہ تعالیٰ کی محبوب جگہ ہیں۔ یہاں جمع ہونے والوں پر عفو و کرم کی بارش ہوتی ہے۔ یہاں کی حاضری سے کسی بد نصیب ہی کو روکا جا سکتا ہے، اس لیے بخل سے کام نہ لیں۔ جس نے یہ مال دیا ہے یہ حکم بھی اسی کا دیا ہوا ہے، اس کی تعمیل کریں اور اس میں سلامتی ہے۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں قربانی کے مسائل کون کون سے ہیں۔ قربانی کس پر واجب ہے؟ جس شخص پر زکوٰۃ فرض ہو یا جس کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہو یا اتنی قیمت کا مال تجارت ہو یا فاضل سامان پڑا ہو، اس پر قربانی اور صدقہ فطر واجب ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ جس پر زکوٰۃ فرض نہیں اس پر قربانی بھی واجب نہیں۔ یہ بات صحیح نہیں ہے۔ یوں کہنا تو درست ہے کہ جس پر زکوٰۃ فرض ہے اس پر قربانی بھی واجب ہے، لیکن یہ کہنا صحیح نہیں کہ جس پر زکوٰۃ فرض نہیں اس پر قربانی واجب نہیں، کیونکہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن پر زکوٰۃ فرض نہیں، اس لیے کہ ان کے پاس سونا چاندی یا مال تجارت یا نقدی نصاب کے بقدر نہیں ہوتی، لیکن بہت سا فاضل سامان پڑا ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر زائد فرنیچر۔ اگر یہ فاضل سامان 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کو پہنچ جائے تو قربانی واجب ہو جاتی ہے، لیکن زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی۔ ایک فرق اور بھی ہے، وہ یہ کہ زکوٰۃ کا ادا کرنا اس وقت فرض ہوتا ہے جب نصاب پر چاند کے اعتبار سے 12 مہینے گزر جائیں، اور قربانی واجب ہونے کے لیے قربانی کی تاریخ آنے سے پہلے 24 گھنٹے گزرنا بھی ضروری نہیں ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ قربانی کے جانور کیسے ہونے چاہیے۔ یہ تو ویسے عموماً سب کو ہی پتہ ہے، تو ہم دوبارہ آپ لوگوں کو اس سے آگاہ کر دیتے ہیں کہ قربانی کے جانور شرعاً مقرر ہیں۔ گائے، بیل، بھینس، بھینسا، اونٹ، اونٹنی، بکرا، بکری، بھیڑ، بھیڑیا، دمبا، دمبی کی قربانی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اور کسی جانور کی قربانی درست نہیں، اگرچہ کتنا زیادہ قیمتی ہو اور کھانے میں جس قدر بھی مرغوب ہو۔ لہٰذا ہرن کی قربانی نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح دوسرے حلال جنگلی جانور قربانی میں ذبح نہیں کیے جا سکتے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیسے جانور کی قربانی درست ہے۔ چونکہ قربانی کا جانور بارگاہ خداوندی میں پیش کیا جاتا ہے، اس لیے بہت عمدہ، موٹا، تازہ، صحیح سالم، عیبوں سے پاک ہونا ضروری ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ قربانی کے جانور کے آنکھ کان خوب اچھی طرح دیکھ لیں، اور ایسے جانور کی قربانی نہ کریں جس کے کان کا پچھلا حصہ یا اگلا حصہ کٹا ہوا ہو، اور نہ ہی ایسے جانور کی قربانی کریں جس کا کان چیرا ہوا ہو یا جس کے کان میں سوراخ ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ جس جانور کے بالکل دانت نہ ہوں اس کی قربانی درست نہیں، اور اگر کچھ دانت گر گئے لیکن جو باقی ہیں وہ تعداد میں گر جانے والے دانتوں سے زیادہ ہیں تو اس کی قربانی درست ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ قربانی کا وقت کون سا ہوتا ہے۔ بقرہ عید کی 10ویں تاریخ سے لے کر 12ویں تاریخ کی شام تک قربانی کرنے کا وقت ہے، چاہے جس دن قربانی کریں، لیکن قربانی کا سب سے افضل دن بقرہ عید کا دن ہے، پھر 11ویں تاریخ، پھر 12ویں تاریخ کا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ غیب کی طرف سے قربانی۔ کوئی شخص یہاں موجود نہیں ہے اور دوسرے شخص نے اس کی طرف سے بغیر اس کے کہنے یا خط لکھنے کے قربانی کر دی تو یہ قربانی صحیح نہیں ہوئی، اور اگر کسی جانور میں کسی غائب کا حصہ بغیر اس کے عمرہ کے تجویز کر لیا تو اور حصہ داروں کی قربانی بھی صحیح نہیں ہوگی، البتہ اگر غائب آدمی کو خط لکھ کر یا فون پر وکیل کو بنا دے
تو اس کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں۔ جس کے لڑکے ایشیا کے کسی دور کے شہر میں ہیں یا یورپ میں امریکہ میں ملازم ہیں، اگر وہ لکھ دیں یا فون کر دیں کہ ہماری طرف سے قربانی کر دیں تو ان کی اس طرح سے قربانی ادا ہو جائے گی۔ تو دوستو، ہم ان چیزوں پر عمل کر کے اپنی قربانی کو افضل بنا سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔